अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के सियासी, समाजी, मुआशी ढांचे को एक एग्जिस्टेंशियल थ्रेट का सामना है। ये थ्रेट जो है ये दहशतगर्दी के नासूर की फॉर्म में एक हाइड्रा हेडेड थ्रेट बन के जो है पूरे मुआशरे को चैलेंज कर रहा है। हर आदमी की इस वक्त जान को ख़तरा है और ये सिर्फ नज़रियात की जंग नहीं है, ये इस वक्त ज़मीनी तौर पर भी आप देखते हैं आपकी जान, माल, इज़्ज़त जो है वो दहशतगर्दों के हाथों महफूज नहीं है। तो ये जो जंग है एक ऐसा एक इमेज, एक तासुर क्रिएट करने की जो कोशिश की जाती है कि ये जंग सिर्फ पाक अफवाज की जंग है जी, ये सिर्फ जवानों की जंग है। ये जंग आम शहरी के सर्वाइवल की जंग है, ये आपके अपने राइट्स की, आपके अपनी जान, माल, इज्जत के तहफ़्फ़ुज़ की जंग है। तो इसमें जो है कुछ आप देखते हैं कि एक डिबेट जो है मुआशरे के अंदर इस रुख पर चल पड़ी है कि एक जो है फ़िक्री तज़ाद जो क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है कि दहशतगर्दी के मसनूई उज़र पेश किए जाते हैं, जिसको आप जो है उर्फ़े आम में टेरर अपॉलजिस्ट भी कह सकते हैं। ये जो टेरर अपॉलजिस्ट हैं या जो दहशतगर्दी के हवाले से उज़र पेश करने वाले अनासिर हैं, ये कभी जो है वो हकूक़ का लिबादा ओढ़कर बात करते हैं कि नहीं जी दहशतगर्दी इस वजह से हो रही है, कभी कोई और उज़र पेश किया जाता है, कभी कोई और मसनूई मसलियत ऐसी क्रिएट की जाती है कि दहशतगर्दी का कोई ना कोई जवाब बनाया जाता है कि नहीं ये तो आपके पहले दोस्त थे, ये तो पहले पॉलिसी कुछ और थी, अब पॉलिसी कुछ और हो गई है। इस तमाम उज़र के अंदर, इस तमाम मसलतों के अंदर जो मसनूई मसलियतें हम दहशतगर्दी के हक़ में जो पेश की जा रही होती हैं, इसके अंदर हमारे सियासतदानों का भी बड़ा कलीदी किरदार है कि जब रियासत पाकिस्तान जो है एक हालत जंग में दहशतगर्दों के खिलाफ उनका सर कुचलने के दर पे होती है, तो कुछ सियासतदान इस किस्म के जो है फजूल बयानात भी दे देते हैं जो कि अकल से बिल्कुल आरी ये बयानात होते हैं, ना आकबत अंदेश बयानात जिसके दूररस नताइज के ऊपर उन्होंने बिल्कुल सोच विचार नहीं की होती। कुछ इस किस्म के बयानात होते हैं कि जी दहशतगर्द जो है ये आपके दोस्त हैं, ये जो आपका साथ जो हमसाया मुल्क है ये भी आपका दोस्त है, दहशतगर्दों को तो बल्कि शहरियत देनी चाहिए, बल्कि इनको तो कौमी धारे में लाना चाहिए, आपकी जो रियासत है इनके खिलाफ कोई काइनेटिक मेजर्स ना ले बल्कि ये तो हकूक़ की जंग लड़ रहे हैं। जो इस किस्म के बयानात हैं ये मुआशरे में फ़िक्री तज़ाद तो क्रिएट कर रहे थे, मगर अब पाकिस्तान की तारीख़ के अंदर जो है एक ऐसा लम्हा आया, एक वाटरशेड मोमेंट जिसको आप कह सकते हैं, उसके बाद रूल्स ऑफ द गेम बिल्कुल तब्दील हो चुके हैं। ये जो दहशतगर्दी का उज़र पेश करने वाले अनासिर हैं इनकी जगह बिल्कुल ख़त्म होकर रह गई है और कोई भी ऐसा शख्स जो किसी भी तौर पर दहशतगर्दों को सपोर्ट करे, दहशतगर्दी के हवाले से जो है वो किसी भी किस्म की कोई मसलियत पेश करने की कोशिश की, अब उसकी जगह यहाँ पे बाकी नहीं रही। एक तो साना जाफर एक्सप्रेस होता है, इससे पहले एपीएस मोमेंट जब पाकिस्तान का हुआ था, अब साना जाफर एक्सप्रेस के बाद चूंकि रूल्स ऑफ द गेम बिल्कुल तब्दील होकर रह गए हैं और पाकिस्तान जो है वो एक सॉफ्ट स्टेट से हार्ड स्टेट बनने की जानिब रवान दवाएं, बल्कि अब एक्शन भी उस तेजी से जो स्टार्ट हो गया है। तो इस तनाजुर के अंदर हम ये देखते हैं कि ना सिर्फ डिजिटल दहशतगर्दी का सर कुचला जा रहा है, जो सोशल मीडिया के ऊपर हैजान खेजी और दहशतगर्दी फैला रहे हैं अपने कीबोर्ड के जरिए से, ना सिर्फ उनको रोका जा रहा है बल्कि इसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि अवाम के अंदर भी एक तासुर क्रिएट हो गया है। अवाम को भी समझ लग गई है कि ये जंग पाक फौज की जंग नहीं है, हमारी अपनी जंग है, ये हमारे बका की जंग है। पाकिस्तान जो कि एक नाकाबिल तस्खीर हकीकत है, ये उसको डेंट पहुंचाने के लिए पाकिस्तान की सलामती के ऊपर एक जंग मुसल्लत की गई है। ये हमने ये जंग शुरू नहीं की है, ये जंग हमारे पर मुसल्लत की जा रही है। इस किस्म की प्रॉक्सीज जो कि पाकिस्तान की दुश्मन है, पाकिस्तान का जब इकोनॉमिक रिवाइवल का टाइम स्टार्ट होता है तो ऐसे में ही पाकिस्तान के ऊपर जो है ये जंग मुसल्लत क्यों की जाती है, ये बहुत बड़े बड़े सवालात हैं। तो ऐसे में एक बड़ा ज़बरदस्त ट्रेंड जिसको आप कहते हैं कि ताज़ा हवा का झोंका, ये हमारे सामने इस फॉर्म में आता है कि चूँकि दहशतगर्दी का मसला जो है इसमें पूरी आवाम का ताउन चाहिए, इसमें हर शख्स नास की पार्टिसिपेशन बड़ी अहमियत की आमिल है। तो हमने ये भी देखा कि जो आवाम है वो अपनी अफवाज के साथ खड़े हो गए हैं, उन्होंने इस बात को रियलाइज़ कर लिया है कि दहशतगर्दी की तमाम मसनूई मसलियतें उसकी कोई जगह नहीं है। दहशतगर्दी का जवाब जो है उसको उसी की ज़बान में दिया जाएगा जैसे कि दुनिया भर की रियासतें करती हैं कि वो वायलेंस का जवाब किस तरीके से देखती हैं। पूरी दुनिया में एक कायदा कानून है कि जो हकूक़ की जंग है, जो राइट्स की जंग है, जो डेमोक्रेसी की जंग है, उसको उन्होंने दहशतगर्दी से, मारपीट से, खून खराबे से, गुंडागर्दी से बिल्कुल अलग कर दिया है। पाकिस्तानियों ने भी ये बात रियलाइज कर ली है कि इसका जो दहशतगर्द है, ये गुंडागर्द अनासिर जो है, इसकी पाकिस्तान के मुआशी धारे के अंदर और मुआशरती धारे के अंदर, पाकिस्तान के समाज के अंदर, पाकिस्तान के सोशल फैब्रिक के अंदर इसकी कोई जगह नहीं है। तो हमें इसका अमली मुजाहरा कुछ ऐसे हालिया रिसेंट वाकयात के अंदर नजर आया कि अवाम जो है मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान के रियासती इदारों के ऊपर, पाक अफवाज के ऊपर एतमाद करती है, जो इस वक्त दहशतगर्दी
گردی کے خلاف فیصلہ کن مارکا، آخری مارکا جو اس وقت پاکستان جس کے اندر انٹر ہو چکا ہے، تو ہم نے یہ دیکھا کہ اس طریقے سے جو ہے وہ وادی خیبر کی جو وادی ایک اندر جو خیبر ایجنسی ہے اس کے اندر ایک وادی تیرا ہے، تو وادی تیرا کے اندر جو ہے ایک سیکیورٹی فورسز کا اہلکار جو ہے چھٹی کے لیے جو ہے نہتا بالکل اپنے گھر کی جانب جو جا رہا تھا، وہ اپنے گھر میں موجود تھا، تو کس طریقے سے جو ہے مسلح افراد دہشت گرد عناصر نے جو ہے وہاں پہ محاصرہ کر لیا، پہلے سے گھات لگائے بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کی کوشش یہ تھی کہ اب جو ہے سیکیورٹی فورسز کے اہلکاروں کو ہم اس طریقے سے اغوا کیا کریں گے، اس کے بعد ریاست پاکستان کو بلیک میل کیا کریں گے، تو وہاں پر جو ہے مقامی افراد نے ان کی اس تمام کوشش کو ناکام بنا دیا، ان کو بلکہ واضح طور پر دو ٹوک پیغام دے دیا کہ یہ افواج جو ہیں یہ ہماری افواج ہیں، ہم بالکل بھی ان کے اوپر کسی بھی قسم کی کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے، یہ بندہ ہمارا ہے، یہ ہم میں سے ہے، یہ ہمارا خون ہے، یہ ہماری نسل ہے، ہم اس کو جو ہے یہاں سے آپ کو ساتھ نہیں لے جانے دیں گے۔ تو ان کی بھرپور ترین لوکلز کی عوامی جو وہاں پر جو لوکل لوگ تھے، وہاں پہ جو محلے دار تھے، ان کی بھرپور مزاحمت کے بعد جو ہے دہشت گرد جو پسپا ہو کے وہ وہیں سے واپس بھاگ گئے۔ اور اس کے بعد یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، اس سے پہلے ہم نے کرک میں BC نوعیت کا ایک واقعہ دیکھا تھا کہ مقامی افراد کی بھرپور مداخلت و مزاحمت کے بعد کس طریقے سے مسلح افراد کو وہاں سے بھاگنا پڑ گیا تھا۔ اسی قسم کا ایک حملہ وہاں پر بھی سیکیورٹی فورسز کے اوپر ہوا تھا، اور اس سے بھی پہلے 14-15 مارچ کو جو ہے بنو کی ایک پولیس چوکی کے اوپر ایک حملہ ہوتا ہے، تو وہ بھی مقامی افراد نے بھرپور طریقے سے جو سیکیورٹی فورسز کا اس وقت بھی ساتھ دیا تھا۔ تو ایسے واقعات جو ہیں وہ تازہ ہوا کا ایک جھونکا ہے، ہماری ایٹ لیسٹ کلیئرٹی ہو گئی ہے۔ اس سے پہلے جو ہمارا دشمن تھا وہ بڑا کلیئر اور کیٹیگوریکل تھا کہ جی ہمارے یہ آبجیکٹیوز ہیں، ان کو ہم نے اچیو کرنا ہے، ریاست پاکستان کو ہم نے یہاں سے ہٹ کرنا ہے، ادھر ہم نے کاری ضرب لگا کے اس کو جو ہے اندر سے کھوکھلا کرنا ہے، ہم نے اس کو کمزور کرنا ہے، ہم نے اس کو اس قسم کے داخلی معاملات کے اندر الجھا دینا ہے تاکہ پاکستان جو اپنی ترقی کا سفر آگے نہ کر سکے۔ تو اب جو ہے ایٹ لیسٹ ہماری جو ہے عوام کے اندر، ہمارے تمام سٹیک ہولڈرز کے اندر ایک کلیئرٹی آ گئی ہے۔ وہ کلیئرٹی بڑی ضروری تھی۔ وہ کلیئرٹی یہ ہے کہ اب سب سے پہلے تو ہم نے اپنا دشمن آئیڈینٹیفائی کر لیا ہے، اور ہم نے یہ بھی سوچ لیا ہے کہ جو دہشت گردی ہے اس کا کسی بھی قسم کا کوئی عذر پیش کرنے والوں کی نہ صرف اس معاشرے میں کوئی گنجائش نہیں ہے، بلکہ دہشت گردی کرنے والوں کی، ان کے سہولت کاروں کی، ان کو پولیٹیکل کور دینے والوں کی، یعنی کہ ان کی سیاسی سہولت کاری کرنے والوں کی بھی، نظریاتی سہولت کاری کرنے والے جو ڈیجیٹل دہشت گرد اس وقت جو ہے دہشت گردوں کا بیانیہ اس وقت پروان چڑھا رہے ہیں، نہ صرف ان کی بھی کسی قسم کی کوئی گنجائش اس معاشرے کے اندر نہیں ہے۔ ایک واضح پیغام جو ہے عوام نے بھی دے دیا، ایک کلیئرٹی بھی پوری قوم کے اندر آ گئی کہ یہ ہمارا دشمن ہے، یہ ہمارا ٹارگٹ ہے، پوری قوم کو اپنی ریاستی اداروں کے ساتھ اس کے خلاف ایکٹ کرنا ہے، چونکہ دہشت گردی جو ہے وہ ایک کثیر الجہتی مسئلہ ہے۔ یہ ایک ایسا کثیر الجہتی مسئلہ ہے جس کے اندر جو ہے پوری قوم کی انوالومنٹ بڑی ضروری ہے۔ ایک ہول آف دا نیشن اسٹریٹجی صرف دہشت گردی کا سر کچل سکتی ہے۔ کسی ایک ادارے کا یہ معاملہ نہیں ہے، کسی ایک فرد کا یہ معاملہ نہیں ہے، یا کسی ایک جو ہے ملک کے صوبے کا حصے کا یہ معاملہ نہیں، یہ اس وقت پوری قوم کا معاملہ ہے، پوری قوم کے متحد ہونے کا وقت ہے۔ اور آپ بھی دیکھیں اپنے ارد گرد، آپ دیکھیں کہ جتنے بھی ایسے ٹیرر اپولوجسٹ آپ کو نظر آتے ہیں دہشت گردی کا کسی بھی فارم میں عذر پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، آپ ان کو اپنے طور پر بھرپور جواب دیں، آپ ان کو بتائیں کہ ہمارا دشمن کون ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے، اور اس قسم کے لوگوں کی آپ نشاندہی بھی کریں۔ اپنی میزبان سارا خان کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔